गुड मॉर्निंग इन जीसस नेम। आज की सुबह में आप सब की सलामती हो। आज हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से सीखेंगे कि यीशु मसीह की हमारे लिए क्या आरज़ू है। आज का जो टॉपिक है वो है यीशु मसीह की हमारे लिए क्या आरज़ू है। जिस तरह कि हर एक शख्स, हर एक ज़िंदगी जो इस रूह ज़मीन पर रहती है वो किसी न किसी बात की आरज़ू रखती है। जैसे माँ बाप अपने बच्चों के लिए ताकि उनकी हर ख्वाहिश को पूरा करें, तो इसी तरह यीशु मसीह भी हमारे लिए एक आरज़ू रखते हैं। आए मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस में से देखिए, नए अहदनामा में से दूसरा पतरस उसका 3 बाब और उसकी 9 आयत की तलावत मैं आपके सामने करने को हूँ। खुदावंद के जिंदा कलाम में लिखा है, खुदावंद अपने वादा में देर नहीं करता, जैसी देर बाज़ लोग समझते हैं, बल्कि हमारे बारे में तहम्मुल करता है, इसलिए कि किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। खुदावंद के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। आमीन। मेरे हम खिदमत भाइयों और बहनों, मेरे अजीजों, आज हमें इस बात के लिए खुदावंद के कलाम को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी ज़िंदगी का एक एक लम्हा इस कलाम के मुताबिक है। और आज हम इस बात को सीख रहे हैं कि क्या यीशु मसीह हमारे लिए क्या आरज़ू रखते हैं। तो मेरे अजीजों, यहाँ पर लिखा है कि किसी की हलाकत नहीं चाहता। मेरा और आपका खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता। मेरा और आपका मसीह किसी की हलाकत नहीं चाहता। वो तहम्मुल रखता है और वो इस बात को चाहता है कि हर एक की तौबा तक नौबत पहुँचे। सबकी, सबसे मुराद जितने भी हम इस रूह ज़मीन पर रहते हैं, जो आज भी इस बात को नहीं जानते कि मसीह जो है वो मेरे और आपके लिए हुआ और मसीह ने मेरे और आपके लिए अपनी जान दी, तो वो आज इस बात के लिए आरज़ू रखता है कि हम अपनी ज़िंदगियां यीशु मसीह को दें, हम तौबा करें, अपने गुनाहों से छुटकारा पाएं, तो हम उसकी उस आरज़ू को पूरा करें जो वो हमसे चाहता है। खुदावंद के कलाम में लिखा है, तौबा करो ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं। तो आज हमें तौबा करने की ज़रूरत है। ईमाल की किताब उसका 3 बाब और उसकी 19 आयत में लिखा है, बस तौबा करो और रजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं और इसी तरह खुदावंद के हजूर से ताजगी के दिन आए। बाइबल मुकद्दस हमें बताती है, और जब हम बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करते हैं तो खुदावंद के कलाम में लिखा है कि पास तौबा करो। आज भी हमें इस बात के लिए जो है वो कन्वे किया जाता है, आज भी हमें इस बात के लिए बताया जाता है कि हम तौबा करें। बाइबल मुकद्दस का जब हम मुतालिया करते हैं तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, बस तौबा करो और रजू लाओ, उस बादशाह की तरफ अपने आप को फेरो जो आपके गुनाहों को मिटाता है, जिसने मेरे और आपके गुनाहों को कोहे कलवरी पर ख़त्म कर दिया ताकि हम नजात पाएं। वो कफारा देकर उसने मेरे और आपकी ज़िंदगी को जो है वो बदल कर रख दिया ताकि हम क्या ना करें, गुनाह ना करें। फिर हम गुनाह ना करें और हम अपनी ज़िंदगी के अंदर उन ताज़गी के दिनों को देखने वाले हों। आज मेरा और आपका यीशु इस बात की आरज़ू रखता है कि हम तौबा करें, हम गुनाहों से छुटकारा पाएं और अपनी ज़िंदगी यीशु मसीह को दें। मिसाल के तौर पर जब हम देखते हैं तो माँ बाप अपने बच्चों की हर एक आरज़ू को पूरा करने के लिए, हर एक ख्वाहिश को पूरा करने के लिए मेहनत करते हैं, मेहनत मशक्क़त करते हैं ताकि वो अपने बच्चों की जो है वो हर आरज़ू को पूरा कर सकें। इसी तरह शोहर अपनी बीवी की हर ख्वाहिश को, हर आरज़ू को पूरा करता है। तो जब हम खुदावंद के कलाम में से देखते हैं तो हमें इस बात का पता चलता है। मेरे साथ देखिए, दूसरा तीमुथियुस 2 बाब और उसकी 14 आयत। और आदम ने फरेब नहीं खाया, बल्कि औरत फरेब खाकर गुनाह में पड़ी
تو جب ہم بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں پرانے عہد نامہ میں سے، تو جب پرانے عہد نامہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ آدم اور ہوا جب باغ عدن میں ہوتی ہیں، تو جب عورت کے پاس ابلیس آتا ہے، جب ہوا کے پاس ابلیس آتا ہے تو اسے ورگ لاتا ہے، تو وہ اس کی بات کو مان کر گناہ میں پڑ جاتی ہے۔ اس کی نافرمانی سے دنیا میں گناہ آیا، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ میرے ہم خدمت بھائیوں اور بہنوں، اگر آج تک آپ اس بات کو نہ جان سکے کہ میرے اور آپ کے لیے یسوع مسیح آرزو رکھتا ہے، تو آج اس بات کو سوچئے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے پس توبہ کرو۔ آج بھی ہمیں اس بات کے لیے بتایا جاتا ہے کہ یہ جو وقت ہے توبہ کرنے کا ہے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے گناہوں سے نجات پانے کی ضرورت ہے۔ اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے یسوع مسیح اپنے شاگردوں سے کہتا ہے کہ جاؤ سب قوموں کو انجیل کی خوشخبری دو اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ تو آج جب ہم بائبل مقدس کی تعلیم کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اپنے گناہوں سے نجات پانی ہے، ہمیں چھٹکارا پانا ہے، ہمیں توبہ کرنی ہے، ہمیں یسوع مسیح کی راستہ بازی کو پورا کرنا ہے۔ جس طرح پہلی آیت کے اندر ہم نے پڑھا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے، تو توبہ کریں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں اور پانی کا بپتسمہ لیں، اور یقیناً خدا آپ کی زندگی کو تبدیل کرے گا۔ خدا کا کلام ہمیں اس بات کے لیے بتاتا ہے کہ بپتسمہ لینا بہت ضروری ہے۔ جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو ہماری زندگیوں میں نجات آتی ہے، ہمارے گھر میں نجات آ جاتی ہے، ہماری ہر ایک آرزو پوری ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمارا مسیح بھی ہمارے لیے آرزو رکھتا ہے کہ ہم اپنی زندگی اسے دیں، ہم گناہوں سے چھٹکارا پائیں اور ہم اس بادشاہ کی تعریف کرنے والے ہوں جس نے ہمیں زندگی دی ہے، وہ زندگی جو ہمیشہ کی زندگی ہے۔ جب ہم نجات پا لیتے ہیں تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جان دینے تک وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ یہ سب باتیں اس وقت ہوں گی جب ہم اپنے گناہوں سے نجات پالیں گے، جب ہم توبہ کر لیں گے، تو پھر ہماری زندگی اس تاج کی جو ہے وہ حقدار ہے جو میرے اور آپ کے یسوع نے ہمارے لیے رکھا ہے۔ تو آج اگر آپ نے اپنی زندگی یسوع کو نہیں دی تو آئیں اپنی زندگی پر غور کریں اور اپنی زندگی جو ہے وہ یسوع مسیح کو دیں۔ یسوع مسیح آپ کی زندگی کا پیاسا ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ اپنی زندگی اس کے نام پر کریں، آپ اپنے گناہوں سے اقرار کریں اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو جائیں۔ آئیں میں آپ کے لیے دعا کروں گا، یقیناً میرا خدا آج کے کلام سے آپ کی زندگی کو تبدیل کرے گا۔ اے آسمانی باپ، میں تیری حضوری میں آتا ہوں اور خداوند ان تمام زندگیوں کے لیے جو تیرے کلام کو سنتی ہیں، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ خداوند ان زندگیوں کے لیے خداوند یہ کلام باعث برکت ٹھہرے، یہ سنیں اور اپنی زندگی خداوند تیرے نام پر کرنے والے ہوں اور اس بات کو جانیں کہ تو آج بھی ان کے لیے آرزو رکھتا ہے، تو آج بھی ان کے لیے اپنی باہیں پھیلائے کھڑا ہے۔ اس بات کے لیے ہم تیری تعریف کرتے ہیں۔ چھونا، بلیس کرنا اور ان زندگیوں کو اپنے کلام کے باعث تبدیل کرنا مانگتے ہیں یسوع المسیح کے نام میں، آمین، آمین۔